अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए, आमीन। अगर दौलत संभाल सकते हो, अगर दौलत रखने की जगह घर में मौजूद है तो अभी सब काम छोड़कर अल्लाह पाक के ये 3 सफ़ाती नामों का वजीफ़ा कर लो और इंशाअल्लाह ताला दौलत रखने की जगह घर में नहीं बचेगी और दौलत संभालना मुश्किल हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन इकराम, वैसे तो अल्लाह पाक के हर सिफाती नाम में बहुत ज़्यादा ताकत है, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। अल्लाह पाक के जो 99 नाम हैं, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मुझे इन नामों से पुकारा करो। तो नाज़रीन इकराम, ये अल्लाह पाक के सिफाती नाम बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हैं, इनमें बहुत ही ज़्यादा फ़वाइद हैं। लेकिन ये जो 3 नामों का वजीफ़ा आज मैं आपको बताने वाला हूँ, ये दौलत का समंदर हैं, बल्कि ये कहना भी गलत नहीं होगा कि ये दौलत का ख़जाना है। जो जितना चाहे हासिल कर ले, ये ख़जाना अल्लाह पाक का बहुत बड़ा ख़जाना है, कभी ना ख़त्म होने वाला ख़जाना है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह पाक के ख़जाने बहुत वसी हैं। अगर आज आप मेरे बताए हुए तरीक़ा के मुताबिक ये अल्लाह पाक के 3 सिफाती नामों या अल्लाहु या वासिउ या बासितु का वजीफ़ा कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको गैबी ख़जाने मिलेंगे। छुपे हुए ख़जानों का राज आपको 2 मिनट के वजीफ़ा से मिलेगा। मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी भी खाली झोलियाँ जो हैं वो भर जाएं और आप भी आज नाउम्मीद होकर ना लौटें, बल्कि झोलियाँ भर भर के लौटें और आपके घर में भी सुकून हो और दौलत ही दौलत हो, आपके कर्जे भी उतर जाएं, आपके भी घर में खुशियां जो हैं वो आएं और दुख और लड़ाई झगड़े जो भी हैं उनकी जगह आपके घर में ना रहे। तो मेरे भाइयों, अभी टाइम ज़ाया किए बगैर अभी सब काम छोड़कर ये अल्लाह पाक के 3 सिफाती नामों का वजीफ़ा फ़ौरन कर लें। इसके बाद जो मौजज़ा होगा, जो आपको इसकी करामातें नज़र आएंगी, आप अपनी आँखों से देखेंगे। आपके घर में कैसी कैसी बरकतें आएंगी, कैसी कैसी रहमतें होंगी, अल्लाह पाक की गैबी मदद होगी, आप उसका नज़ारा अपनी आँखों से देखेंगे। तो मेरे भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, आज मैं आपको वो वजीफ़ा बताने वाला हूँ जिसका आपको कई बरसों से इंतज़ार था। आप चाहते थे कि कोई ऐसा वजीफ़ा हो जिसमें आपको टाइम भी ज़ाया ना करना पड़े और वजीफ़ा भी बिल्कुल असल हो और फौरी तौर पर असर करने वाला हो। तो मेरे भाइयों, मैं आज आपके लिए ये वजीफ़ा लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ, जो सिर्फ 2-4 मिनट का वजीफ़ा नहीं बल्कि आपकी ज़िंदगी को बदल देने वाला एक फार्मूला कह लें वो है। अगर आप इस वजीफ़ा को आज कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि आपके पास दौलत इतनी ज़्यादा आएगी कि आप उससे जान छुड़वाते फिरोगे और दौलत रखने की जगह घर में मौजूद नहीं रहेगी। मेरे भाइयों, कोई भी मसला है, मसाइल है, घर में परेशानियां हैं, लड़ाई झगड़े हैं या
کام نہیں چل رہا، کاروبار بند ہو چکا ہے، تو پریشان ہونا، مایوس ہونا بالکل چھوڑ دیں اور لمبے لمبے وظیفوں سے جان چھڑوائیں، اور ابھی ٹائم ضائع کیے بغیر اس وظیفے کو فوراً شروع کر لیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ اس بندہ نچیز کو دعائیں دیں گے۔ میں نے کئی لوگوں کو یہ وظیفہ بتایا ہے اور ہزاروں لوگوں نے اس وظیفہ سے فیض حاصل کیا ہے، ہزاروں لوگ فیض یاب ہوئے ہیں۔ تو میرے بھائیو، آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور آپ بھی اپنی خالی جھولیاں بھر کے جائیں، بلکہ یوں کہوں گا کہ خزانے لوٹیں۔ خزانے لوٹنے والا یہ وظیفہ ہے، اور ارب پتی، کروڑ پتی ایک منٹ میں آپ انشاءاللہ ہو جائیں گے، اور یہ غیب کے جو خزانے آپ کو ملیں گے، آپ اپنی آنکھوں سے ان کا نظارہ دیکھو گے۔ تو میرے بھائیو، دھیان سے سمجھ لیجئے گا، اچھی طرح سے سمجھ لیجئے گا جو میں طریقہ کار آپ کو بتاؤں۔ اکثر لوگ طریقہ کار میں غلطی کر جاتے ہیں، جس طرح میں بتاتا ہوں آپ ویسے نہیں پڑھتے تو پھر فائدہ نہیں ہوتا، اور آپ کہتے ہیں پھر یہ وظیفہ بالکل جھوٹ ہے، کام نہیں کر رہا۔ تو میرے بھائیو، اچھی طریقے سے سمجھ لیا کریں اور پھر وظیفہ کو شروع کیا کریں، کیونکہ طریقہ جو آپ کو بتایا جاتا ہے وہ ایسے ہی نہیں بتایا جاتا، بالکل اسی طریقہ سے آپ نے کرنا ہوتا ہے، اور پھر ہی وظیفہ مکمل ہوتا ہے۔ اس کی کچھ شرط و شرائط ہوتی ہیں، یہ ایسے ہی نہیں کوئی حرف اٹھا کر آپ نے پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ وظیفہ جو ہوتا ہے اس کے پیچھے بہت ساری محنت ہوتی ہے، اور وہ محنت آپ کو فائدہ دینے کے لیے ہوتی ہے۔ ہماری کی ہوئی محنت، ہمارا بتایا ہوا وظیفہ آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے اگر ہم جو طریقہ بتاتے ہیں آپ اس کے مطابق عمل کریں تو میرے بھائیو، پڑھنا آپ نے کس طرح ہے دھیان سے سن لیں، اچھی طرح سے سمجھ لیں۔ کوئی بھی کام جو آپ کر رہے ہیں چھوڑ کر اس 2 منٹ کی ویڈیو کو ابھی 1 منٹ کی ویڈیو کو مکمل اچھے طریقے سے سمجھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، 3 دفعہ آپ نے درود پڑھ لینا ہے، کوئی بھی درود، یا درود ابراہیمی یا جو نماز میں آپ پڑھتے ہیں، یا کوئی درود اگر آپ کو نہیں آتا تو صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر یہ پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ دن میں کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، صبح کے ٹائم بھی کر سکتے ہیں، دوپہر، شام، جس وقت آپ کو ٹائم ملے۔ کوئی میرا بھائی ہے، بہن ہے، بزرگ ہے، جس ٹائم بھی آپ یہ فارغ ہوں وظیفہ کرنا چاہیں، سب سے پہلے باوضو ہو جائیں، صاف کپڑے پہنیں، خوشبو لگائیں، اور اس کے بعد پھر 3 دفعہ آپ نے درود پڑھنا ہے، کوئی بھی درود، اور اس کے بعد 11 دفعہ، صرف 11 دفعہ آپ نے استغفار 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 یہ آپ نے پڑھنا ہے 11 دفعہ۔ یہ 11 دفعہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر یہ جو وظیفہ ہے، اللہ پاک کے 3 صفاتی نام ہیں، دولت کا خزانہ ہے، یا اللہ، یا واسع، یا باسط، یا اللہ، یا واسع، یا باسط۔ یہ اللہ پاک کے 3 صفاتی نام جو ہیں ان کو آپ نے 101 مرتبہ، یعنی کہ 1 تسبیح آپ نے اس کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیمی یا کوئی بھی درود پڑھنا ہے، اور اپنے سینہ پر پھونک مار کر کھڑے ہو جانا ہے۔ تو میرے بھائیو، وظیفہ کرتے ہی آپ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے کرشمات اور کیسے کیسی کراماتیں ہوتی ہیں، آپ اپنی آنکھوں سے اس کے فوائد دیکھیں گے۔ میرے بھائیو، اس کی سب سے پہلی شرط جو ہے، آپ کو اجازت لینا ہوتی ہے کسی وظیفہ کی، تو میری طرف سے اس وظیفہ کی آپ کو مکمل اجازت ہے،
किसी इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। जो मेरा भाई बहन बुज़ुर्ग ये वीडियो सुन रहा है, देख रहा है, उसको इस वजीफ़ा की मुकम्मल इजाज़त है और चाहे अभी से शुरू कर दे। तो मेरे भाइयों, एक दिन करने से ही आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे और आप इसको रोज़ाना भी कर सकते हैं। जितना आप ज़्यादा करते जाएंगे, आप अपनी आँखों से देखते जाएंगे कि आप कहेंगे कि मेरी या अल्लाह मेरी बस इससे अब इतनी ज़्यादा दौलत मेरे पास आ गई है, अब मुझे कुछ नहीं और चाहिए। तो मेरे भाइयों, ये हमारा वजीफ़ा था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। खुदा हाफ़िज़।